बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। आज की सबसे अहम खबर NA-75 डिस्का के ज़िमनी इंतखाब के बारे में है। आज चूँकि इलेक्शन कमीशन में साहम मामले की समाअत थी, इलेक्शन मुतनाज़ हुआ, नताइज मुतनाज़ हुए। कैसे हुए? क्योंकि RO ने आज इलेक्शन कमीशन के रूबरू धांधली का खदशा ज़ाहिर किया है और सिफारिश की है 14 पोलिंग स्टेशन पर दोबारा पोलिंग की। आज पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने इंतखाबात के हवाले से क्या मौक़िफ़ इख्तियार किया, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में PTI के दलाइल क्या थे और RO क्या कहते हैं, इस मौजू पर तफसील से सबसे पहले बात करेंगे। शामी साहब सीनियर सहाफ़ी अदील वड़ाई साहब, उन्होंने भी ज्वाइन कर रखा है, लेकिन आपने भी ये मामला सुना देखा। अब ये तो तय हो गया कि गड़बड़ हुई, अब तो हल निकालना होगा इलेक्शन कमीशन ने। क्या ये नुकता दुरुस्त है? देखिए, जब इलेक्शन कमीशन ने अब समाअत शुरू कर दी और नतीजा रोक दिया है, ये बिल्कुल ऐसी बात है जब अदालत में कोई मुकदमा चला जाता है ना, तो फिर फरीकैन को सारा जोर वहाँ लगाना चाहिए अपने दलाइल पर। यानी जो PTI है वो भी और PMLN है वो भी। इलेक्शन कमीशन के सामने उनके वकील पेश हुए हैं, उन्होंने दलाइल दिए हैं, लेकिन उसके बाद दोनों जमातें जो हैं उनके लीडरों ने हस्ब तौफीक बाहर आकर भी अपने पूरा और जो कुछ अंदर कहा वो भी सुनाया, जो नहीं कहा शायद वो भी सुनाया। जो नहीं कह सकते थे वो बाहर आके सुनाया। देखिए, ठीक। अब ऐसी सूरत में मेरी मुअद्दबाना गुजारिश ये होगी दोनों से कि जब आप इलेक्शन कमीशन ये फैसला कर रहा है, मामला ज़ेर समाअत है, तो जितना जोर आपने लगाना है वो अंदर लगाएं, ठीक, बाहर ना लगाएं। मीडिया टॉक उससे गुरेज करें। मीडिया नहीं, इस तरह की मीडिया टॉक से गुरेज करें, जज्बात जिससे भड़के बारंगेख्ता हों। देखिए, जज्बात को भड़काना, मुश्तइल करना और लोगों को एक दूसरे के मुकाबिल खड़ा कर देना, सही, ये कोई अच्छी बात नहीं है। नहीं, शायद ये किसी हद तक आसान भी हो, लेकिन उसके बाद जो होता है आसान बहुत होगा, उसको कंट्रोल करना फिर मुश्किल नहीं होता है। एक मुल्क के शहरी हैं, एक ही, यानी आप देखें ना, शहर, एक शहर के रहने वाले, एक हल्के के रहने वाले, एक पोलिंग बूथ पे आके वोट डालने वाले, तो ये उनके दरमियान इतनी नफरत की दीवारें खड़ी नहीं होनी चाहिए कि वो एक दूसरे के खून के प्यासे हो जाए। ठीक, अदील से बात कर लें सर। इसलिए मेरी गुजारिश ये है, जो भी दलाइल है ना, अब इलेक्शन कमीशन, तारीख में पहली बार इलेक्शन कमीशन ने इतनी तेज रफ्तारी से काम किया है और असर्टिव है उसका रोल। अब उसको उसका काम करने दिया जाए, अदारे जो है ना उन पे धौंस न जमाई जाए, उनको इंडिपेंडेंटली अपना काम करने दिया जाए। वो पोलिंग कराना चाहे री पोलिंग करा ले, पूरे हल्के में कराना चाहे पूरे हल्के में करा ले, 14 पोलिंग स्टेशन पे कराएं 14 पे करा ले, 20 पे कराना चाहे 20 पे करा ले, उनको उनका काम करने दे। ठीक, अच्छा जी अदील साहब, सबसे पहले तो ये बताइएगा कि आज आपने इस समाअत को देखा सुना, RO का जो बयान है वो बड़ी अहमियत का हामिल है, उसका खुलासा क्या है? वो क्या कह रहे थे अपने रिटर्न बयान में भी और बाकी जो आपने रिटर्निंग ऑफिसर जी, रिटर्निंग ऑफिसर जो NA-75 जो इंचार्ज होता है पूरी इलेक्शन इस एक हल्के, स्कीम पूरी जो है उसमें मरकजी किरदार रिटर्निंग अफसर का होता है। पहले तो उनका जिक्र कीजिए ना जी। रिटर्निंग अफसर ने जी वो सारा हवाल बयान किया कि उन्होंने राब्ता किया, तो 20 प्रिजाइडिंग ऑफिसर से राब्ता किया, तो एक का फोन चल रहा था, बाकी 19 का फोन बंद था, जिसका चल रहा था उसने भी रिस्पॉन्ड नहीं किया। और ये सारे सुबह 5:30-6 बजे के करीब पहुंच गए। जब इनसे पूछा कि आप कहाँ थे, लेट क्यों आए, तो किसी ने कहा सड़क खराब थी, किसी ने कहा धुंध थी, किसी ने कहा गाड़ी खराब हो गई। तो इस पर रिटर्निंग अफसर ने अपनी जो रिपोर्ट में इन 20 पोलिंग स्टेशन के हवाले से ये भी इंकशाफ किया कि इन प्रिजाइडिंग अफसरों को जब बुलाया गया 1 बजे इनका बयान, तहरीरी बयान लेने के लिए, तो इनमें से सिर्फ 8 पहुंचे, बाकी आए भी नहीं। यानी उन्होंने रिटर्निंग अफसर की बात को या उसकी पावर को इतनी अहमियत ना दी कि वो आकर उन्होंने अपना बयान भी रिकॉर्ड कराया हो, तो जिस पर कमीशन ने हैरानी का इजहार किया। और जो रिपोर्ट थी रिटर्निंग अफसर की इन पोलिंग स्टेशन के नताइज के हवाले से, फॉर्म 45 अभी तक सिर्फ नून लीग ने जमा कराए हैं। तहरीक इंसाफ आज इलेक्शन कमीशन ने भी फॉर्म 45 नहीं लेकर आई थी, और जो नून लीग ने फॉर्म 45 20 हलकों के जमा कराए हैं
उनमें से 4 के जो रिजल्ट हैं उसमें कोई फर्क नहीं है, 14 के जो रिकॉर्ड है वो मैच नहीं कर रहा और 2 की नकल इन्होंने फराहम नहीं की। तो यानी डिस्प्यूटेड जो पोलिंग स्टेशन है वो 14 रह गए। लेकिन आज चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब ने इंदिया दिया है कि इसमें फिर रीपोल होगा जहां पर गड़बड़ नजर आई, और इस पे अब कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार को टाइम दिया गया। वो वक्त मांग रहे थे कि जी हमें वक्त दिया जाए फॉर्म 45 इन 20 पोलिंग स्टेशन के जमा कराने के हवाले से। तो कमीशन ने इस पे भी हैरत का इजहार किया कि आपके पास हैं तो आप कल जमा करवा दें। तो इस पर फिर अब परसों इस केस की समाअत होगी और वो फुटेजेस चलाई गई फायरिंग की, पोलिंग स्टेशन की जो सूरत हाल थी वो जज साहिबान ने देखी, इलेक्शन कमीशन के अरकान ने वो देखी कि वहां पोलिंग स्टेशन पर लॉ एंड ऑर्डर की क्या सिचुएशन थी। तो जो प्रिजाइडिंग अफसरान है उनसे मुतल्लिक फिर ये जो अरकान है इलेक्शन कमीशन के और जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब उन्होंने पूछा कि ग्राउंड पे सिचुएशन क्या है, आपको अगर इन पोलिंग स्टेशन से आपके दफ्तर आना हो तो कितना वक्त लगता है। तो उन्होंने बताया कि जी दिन के वक्त भी आए तो घंटा डेढ़ लग जाता है, तो ये रात का वक्त था। तो इलेक्शन कमीशन के अरकान ने कहा कि उस रात जब आपकी बात हुई थी तो आप और अंदाज में बात कर रहे थे, आप कह रहे थे, आप बड़े परेशान लग रहे थे और कह रहे थे कि हमारी जान को भी खतरा है, पोलिंग का जो बैग्स हैं इन्हें भी खतरा है। आज आपकी बात जो है वो हमें लग रहा है कि आपको हिचकिचा के बात कर रहे हैं। तो बहरहाल इस पे आज जो रिटर्निंग अफसर है उसने अपनी तमाम रिपोर्ट पेश कर दी है। अब सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जो रिस्पॉन्स है उसका इंतजार किया जा रहा है। ठहरिएगा अदील, ये बताएं कि जो मेंबर हैं पंजाब से इलेक्शन कमीशन ने, उन्होंने ये नुक्ता उठाया था इन 20 पोलिंग अफसरान के हवाले से कि ये जो गायब थे, जो मिसिंग थे, जो जिक्र भी हुआ रिपोर्ट में, कि इनके फ़ोन अगर बंद थे तो हम जो टेली कम्युनिकेशन कंपनीज़ हैं उनसे कहकर इनकी लोकेशन मालूम कर सकते हैं। ये बड़ा अहम नुक्ता है क्योंकि इससे ये इस्टेब्लिश हो जाएगा कि ये लोग क्या घरों में थे या उन पोलिंग स्टेशन पे खुद थे। इस बारे में बताएं ना कि ये सवाल कैसे उठा और फिर जवाब क्या था। सर ये सवाल इस तरह उठा था कि इससे भी पहले एक सवाल उठा कि हर प्रिजाइडिंग अफसर के साथ एक पुलिस वैन थी, पुलिस एहलकार था और उनके पास वायरलेस थी। तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा कि आपने उस वायरलेस के जरिए राब्ता कर लेना था अगर इनके फोन बंद थे। तो इसमें क्या बहाना है? तो इस पर भी कोई जवाब ना दिया जा सका और उन्होंने कहा जी डीएसपी साहब ने कहा है कि वो राब्ता नहीं हो पा रहा। फिर उसके बाद उन्होंने कहा कि फिर इनके मोबाइल, जो मेंबर पंजाब है उन्होंने कहा कि इनकी जो मोबाइल की लोकेशन है इसका पता कराया जा सकता है, इससे पता कराया जाए ये लोग थे कहां पर। तो इस हवाले से रिटर्निंग अफसर कोई जवाब ना दे सके, बल्कि ये कह दिया कि जी पुलिस को कहा था, उन्होंने कहा जी आगे राब्ता नहीं हो पा रहा। तो कमीशन हैरान था कि जो इंतजामिया है, बल्कि ये बार बार पूछा जा रहा था कि क्या इंतजामिया ने आपके साथ ताउन किया, लेकिन रिटर्निंग अफसर हैरान कुन तौर पर ये कह रहे थे जी वहां पर डीएसपी मौजूद थे, वहां पर मुतलका एसी मौजूद थे। तो इंतजामिया के अदम ताउन के हवाले से उन्होंने कोई ऐसी बात नहीं की। ये जरूर कहा कि जी उन्होंने कहा जी राब्ता नहीं हो रहा। तो राब्तों के हवाले से ये लोग कहाँ थे, बल्कि इन्होंने तो आना भी गवारा नहीं किया। जो इनको तहरीरी बयान के लिए बुलाया गया था, जो डायरेक्ट रिटर्निंग अफसर के अंडर आते हैं प्रिजाइडिंग अफसर, तो 1 बजे जब उनको बुलाया गया तो वो तहरीरी बयान देने भी सिर्फ 8 आए। तो ये सूरत हाल थी वहां पर। अब इस पर जो रिटर्निंग अफसर की रिपोर्ट है ये तो आ गई है। इलेक्शन कमीशन को अब इंतजार है, सिर्फ तहरीक इंसाफ को कहा गया था कि आप आज कुछ लेकर आए हैं, वो फॉर्म 45 लेकर आए हैं, क्योंकि जो नून लीग है वो ये दावा कर रही है कि हमने जो फॉर्म 45 दिए हैं उन पे तो अंगूठों के निशान भी नहीं है जो इन्होंने हमें दिए थे। तो अब फॉर्म 45 बड़ी अहमियत इख्तियार कर गया जी इस इलेक्शन के जो इसके हवाले से कि इसकी फेट जो डिसाइड होनी है जी। अच्छा अदील, ये बताइए कि अगर इलेक्शन कमीशन जो है वो कार्रवाई करना चाहे, ये मुतलका जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स हैं या पुलिस हुकाम हैं या इंतज़ामिया के अफसरान हैं, तो किस तरह कार्रवाई कर सकता है, क्या सजा दे सकता है इलेक्शन कमीशन? ये भी कोई ज़ेर बहस आई बात? जी बिल्कुल, अभी मेरी इलेक्शन कमीशन के आला हुकाम से ये बात हो रही थी कि आप क्या कोई कार्रवाई कर सकते हैं। तो उन्होंने बताया है कि आइन का आर्टिकल 220 तो है ही, लेकिन इलेक्शन एक्ट 2017 का सेक्शन 55 जो है
इसके तहत ये इसके पास इतनी पावर्स हैं कि ये नौकरी से बर्खास्त भी करने की पावर रखता है 2017 का एक्ट आने के बाद, और उनकी तनज़ली कर सकता है, उनके खिलाफ कंटेम्प्ट की प्रोसीडिंग कर सकता है। तो इलेक्शन कमीशन के पास इतनी पावर्स हैं कि जिन लोगों ने टेलीफोन नहीं सुने या जिनकी बैटरी बंद थी, यानी एक तो प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स है ना, हाँ जी, दूसरे आईजी पुलिस हैं, चीफ सेक्रेटरी पंजाब हैं, कमिश्नर हैं, डिप्टी कमिश्नर हैं, इनके खिलाफ ये सारी कार्रवाई हो सकती है। जी शामी साहब, ये इसके हवाले से इलेक्शन कमीशन इसकी इंटरप्रिटेशन इस तरह करता है कि ये तमाम इलेक्शन कमीशन के मातहत थे उस वक्त, और ये तमाम जिनके साथ भी किसी किस्म की कॉरेस्पॉन्डेंस हुई है कि उसने इंतजामात करने हैं, ये पोलिंग स्टाफ थे उस वक्त, और इन्होंने बहसियत पोलिंग स्टाफ चाहे कितना ही बड़ा अफसर क्यों ना हो, इवन चीफ सेक्रेटरी और आईजी को भी जब इन्होंने ये हिदायत कर दी कि इंतजामात करने हैं सिक्योरिटी के, तो ये इलेक्शन कमीशन के मातहत थे, और सेक्शन 15 का इन पर इत्तलाक होता है, इनके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है अगर इलेक्शन कमीशन जब इलेक्शन हो रहा हो, हाँ वो किसी एक हल्के में हो या किसी 2 हल्के में हो, उस वक्त तमाम इंतजामी यानी इलेक्शन कमीशन के मातहत हो जाती है, उसके कंट्रोल में आ जाती है, और उसको ताउन करना चाहिए आज़ादाना और मुनसिफाना इंतखाब के लिए इलेक्शन कमीशन के साथ। ये शामी साहब आप बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं। अदील ने भी जो बात की है, आज़म मजीद तारड़ साहब से हमने रब्ता कर रखा है, वो गुफ्तगू सुन भी रहे हैं। अभी वो चूंकि सेनेटर नहीं हुए, तभी एक आज़ाद यानी माहिर कानून है, उनसे राय लेते हैं। तारड़ साहब, ये आपने अदील बड़ाई साहब की गुफ्तगू सुनी, और शामी साहब ने जो कंक्लूड किया है, इसको आगे बढ़ाते हुए ज़रा आसान फहम लफ्ज़ में बताइएगा ना कि इलेक्शन कमीशन किस हद तक एम्पावर्ड होता है, और जो नुकता शामी साहब बयान कर रहे हैं उसकी इलेक्शन एक्ट 2017 में क्या उसके बारे में लिखा है। जी अस्सलाम वालेकुम शामी साहब। वालेकुम अस्सलाम। पहले तो मुबारक हो जनाब आपको, माशाल्लाह बहुत शुक्रिया शामी साहब, बहुत नवाजिश। देखिए इलेक्शन एक्ट 2017 जो है वो रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट 1976 को रिपील करके बनाया गया, और क्योंकि हमने पिछले 30-35 साल में इलेक्शन के कंडक्ट में बहुत शोर मचे, इवन इमरान खान साहब ने धरने दिए, वो सारी चीजों को सामने रखते हुए इलेक्शन कमीशन को और फाल और मजबूत किया पार्लियामेंट ने इलेक्शन एक्ट 2017 के जरिए, और उसमें बहुत सारी नई चीजें भी डाली गई। सेक्शन 5 के तहत इलेक्शन कमीशन को ये कुल्ली इख्तियार दिया गया कि जिस हल्के में, जैसे शामी साहब कह रहे थे, जिस हल्के में, अगर तो पूरे मुल्क में हो रहा है तो वो, वरना जिस हल्के में इलेक्शन होने जा रहा है, इलेक्शन कमीशन वहां पे किसी भी इंतजामी अफसर को, चाहे वो किसी भी टीयर का है, और उसका ऊपर जो सुपरवाइजरी ऑफिसर है, यानी कि अगर सियालकोट में हो रहा है तो सियालकोट का डीसी, गुजरांवाला का कमिश्नर, उसका अफसर चीफ सेक्रेटरी, डीपीओ सियालकोट, आरपीओ गुजरांवाला, और फिर आईजी पंजाब, उस हायरार्की में वो उन्हें किसी किस्म की डायरेक्शन जारी कर सकते हैं। खूबसूरत बात यह है कि इलेक्शन कमीशन को हाई कोर्ट के इख्तियारात हासिल हैं, और उनकी जो डायरेक्शन है उसकी हुक्म अदूली कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट है, और उसको वही इख्तियारात हासिल होंगे उस सूरत में इलेक्शन कमीशन को जो कि हाई कोर्ट को कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के तहत, यानी कि वो आर्टिकल 204 के तहत अपनी पावर्स और कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट ऑर्डिनेंस के तहत इस्तेमाल करती हैं। वो तो होगी 6 माह की सजा और 7 जुर्माने, और जब आपको पता है कि जब कंटेम्प्ट की सजा हो तो आपकी नौकरी नहीं रहती, नौकरी चली जाती है, यू आर अ कन्विक्टेड पर्सन। फिर सेक्शन, जैसे अदील साहब कह रहे थे, सेक्शन 55 में डिसिप्लिनरी प्रोसीडिंग्स हैं कि इलेक्शन कमीशन अपने अमले के खिलाफ जो इलेक्शन करवाने गया हुआ है, या वो अमला जो कि उसने मुख्तार किया और वो एज इलेक्शन ऑफिसर काम कर रहे थे, उनके, या जिन जिन से असिस्टेंस मांगी उनके, या जिन लोगों ने इलेक्शन को तहस नहस करने की या टॉपल करने की या इलेक्शन में करप्ट प्रैक्टिस दे के आए, उनके खिलाफ भी प्रोसीड करे। इसी तरह सेक्शन 9 के अंदर इलेक्शन कमीशन को कुल्ली इख्तियार है कि वो पोस्ट इलेक्शन, यानी कि इलेक्शन मुकम्मल होने के बाद अपनी तसल्ली करे कि इलेक्शन फेयर, फ्री, ट्रांसपेरेंट मैनर में हुआ है, कोई करप्ट प्रैक्टिस तो नहीं हुई, और अगर उसके सामने की गई शिकायत या अपने नोटिस में ली हुई चीजों के बारे में वो सेटिस्फाइड है कि इलेक्शन शफाफ नहीं हुआ, तो वो मुकम्मल रीपोल या पार्शियल रीपोल का ऑर्डर कर सकता है। इसलिए ये बहुत शामी साहब कुछ पूछ रहे हैं। जी शामी साहब। आज़म साहब, ये जो इलेक्शन एक्ट है 2017 का, ये तमाम चीफ सेक्रेटरीज को, आईजीज को, कमिश्नर्स को
اور پولیس آفیسرز کو یہ پڑھانا نہیں چاہیے اچھی طرح، تاکہ ان کو معلوم ہو کہ اگر وہ تعاون نہیں کریں گے، اگر وہ حکم عدولی کریں گے، اگر وہ اپنا ٹیلی فون اٹینڈ نہیں کریں گے تو ان کے خلاف کارروائی ہوگی اور وہ جواب دہ ہے، بجائے اس کے وہ سمجھتے رہے کہ الیکشن کمیشن ایک سائل ہے، اس کی بات کا جواب دیا نہ دیا تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ شامی صاحب آپ نے بہت بڑی بات کی ہے، میں تو اس سے ایک حرف آگے جاؤں گا، اس وجہ سے کہ نہ صرف انہیں یہ پڑھانا چاہیے بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ انہیں حضرت قائد اعظم کا وہ فرمان بھی ان سے حلف لینا چاہیے کہ آپ ریاست پاکستان کے ملازم ہیں، آپ حکومت وقت کے ملازم نہیں ہیں، آپ نے وہ کرنا ہے جو کہ ریاست نے آپ پہ ذمہ داری ڈالی ہے، نہ کہ وہ سیاسی حکومت جس نے آپ کا تبادلہ یا تقرری کر رکھی ہے۔ جس دن ہماری بیوروکریسی نے اور ریاست پاکستان کے اہلکاران نے جناب قائد اعظم کی اس بات پہ عمل کرنا شروع کر دیا، سارے معاملات ٹھیک ہو جائیں۔ اچھا عاظم صاحب، یہ ایک بات میں اور آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، یہ جو حلقہ ہے اس کے بارے میں تو الیکشن کمیشن اب سماعت کر رہا ہے، اس کا فیصلہ ہو جائے گا۔ آج یہ ہوا کہ آپ کے پرویز رشید صاحب جو ہیں وہ نااہل قرار پا کے، جب ان کی اپیل جو تھی ان پہ الزام یہ تھا کہ پنجاب ہاؤس کے واجبات انہوں نے جمع نہیں کرائے، اور جب وہ واجبات جمع کرانے گئے تو وہاں متعلقہ لوگ موجود نہیں تھے، انہوں نے ان کے واجبات وصول نہیں کیے۔ تو اب جو پنجاب ہاؤس کا نمائندہ آج آیا، اس نے اس بات کا اعتراف کیا کہ میں بیمار تھا اس لیے واجبات وصول نہیں کر سکا۔ تو مگر یہ معاملہ تو نبٹ گیا اور اس میں تو کمزور موقف ثابت ہو گیا حکومت کا، لیکن پھر ایک اعتراض اور کر دیا گیا سپریم کورٹ کے ایک فیصلے کے حوالے سے کہ ان کی طرف کوئی رقم نکلتی ہے، حالانکہ وہ اعتراض جو ہے وہ الیکشن کمیشن کے سامنے نہیں کیا گیا تھا۔ تو اپیل کے درجے میں کیا وہ اعتراض کیا جا سکتا تھا، اور کیا جو آج اس کو انٹرٹین کیا گیا، کیا یہ عدالتی روایت کے مطابق ہوا ہے؟ جی شامی صاحب، اب فیصلہ آئے گا تو اس میں وہ ڈیٹیلز آئیں گی۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ جو تو آج اعتراض کورٹ کا جو فیصلہ ہے پی ٹی وی کے کیس میں، اس کے واجبات ہیں، اس میں تو سیکشن 113 جو ہے اپیل کا وہ بہت سیدھا ہے، وہ کہتا ہے کہ جو اعتراض آپ نے نیچے کیے، کینڈیڈیٹ یا آبجیکٹر صرف وہ اعتراضات اوپر لے کے آ سکتے ہیں ریجیکشن یا ایکسیپٹنس کی صورت میں۔ البتہ الیکشن ٹریبیونل کو سو موٹو پاورز حاصل ہیں کہ وہ کوئی ایسی انفارمیشن اس کے سامنے لائی جائے جس کی وجہ سے کینڈیڈیٹ نااہل ہوتا ہے تو وہ اس پہ آرڈر پاس کر سکتا ہے، لیکن وہ اختیار صرف اس صورت میں ہے جب نامینیشن پیپر ایکسیپٹ ہو چکے ہوں۔ اسی وجہ سے ان کے وکیل نے انٹرسیپٹ کر کے کورٹ کے یہ بات گوش گزار کی کہ یہ اعتراض آپ نہیں سن سکتے اس آبجیکشن میں، کیونکہ یہ اعتراض نہ نیچے کیا گیا نہ یہ اپیل کا حصہ ہے، اور اس پہ عدالت نے ہاں میں سر ہلایا اور انہوں نے کہا کہ یہ بات درست ہے، اس کو انہوں نے چھوڑ دیا۔ اب فیصلہ آتا ہے، پتہ نہیں اس میں کیا لکھا جاتا ہے، لیکن یہ بات وہ ہے جو کہ ہمارے روبرو عدالت میں رہی۔ بات پنجاب ہاؤس کے پیسے جمع کرانے کی، اس ڈیفالٹ پہ اس لیے بھی پرویز صاحب کو نہیں تھا کرنا چاہیے ڈسکوالیفائی، کہ جب ریٹرننگ آفیسر نے آرڈر کر دیا کہ آپ پیسے جمع کرا دیں تو یہ بات کہ ان کا یہ ڈیفالٹ جو ہے وہ دانستہ تھا یا غیر دانستہ تھا، یہ اممیٹیریل ہو گئی، اس کی اہمیت نہیں رہی۔ اور آج کنٹرولر پنجاب ہاؤس اسلام آباد نے آ کے یہ موقف لیا کہ میں واقعی اس دن دفتر میں نہیں تھا، 5 لوگوں نے سمیت ان کے وکیل نے کہا کہ ہم یہ بیانات حلفی دینے کو تیار ہیں کہ ہم نے 3 آفیسرز کو رابطہ کیا، ایک دفعہ ہونے کے بعد وہ سارے غائب ہو گئے، دوسری دفعہ انہوں نے وہ فون نہیں اٹھایا، وہ ڈسکے کے پولنگ افسران کی طرح وہ بھی دھند میں چلے گئے کہیں پہ۔ آخری بات یہ ہے کہ آج بھی کراس چیک ساتھ لگے ہوئے تھے، اور ایسی صورت میں بے تحاشا پریسیڈنٹس ان کے سامنے کوٹ کی گئی کہ جب ایسی صورت ہو تو وہ پیسے جمع ہونا چاہیے۔ پھر ایک بات اٹھی کہ جی نہیں، اس کا اکاؤنٹ پنجاب ہاؤس کا موجود تھا، آپ نے 2018 میں ایک دفعہ بقایا جات ادا کیے تھے، آپ کے پاس وہ رسید موجود ہے جو آپ نے ساتھ لگائی ہے، آپ اس اکاؤنٹ میں پیسے دیتے۔ ہم نے کہا جی کہ وہ اکاؤنٹ ایکٹیو نہیں،
اس کی بھی تصدیق کی کنٹرولر نے. اس نے کہا وہ مینول اکاؤنٹ ہوا کرتا تھا نیشنل بینک سیکریٹریٹ برانچ کا, اب وہ کمپیوٹرائز ہونے کے بعد اس کی حیت بدل گئی ہے, نیا اکاؤنٹ کھلا ہے. یہ جو نمبر مینشنڈ ہے یہ اب پنجاب ہاؤس کا اکاؤنٹ نہیں ہے. بارکیف یہ ٹریبیونل کی اپنی ثوابدید ہے کہ انہوں نے آرڈر پاس کر دیا, وہ اپیل خارج کر دی. مگر اعظم صاحب یہ پرویز رشید صاحب تو اتنے دل برداشتہ ہیں کہ وہ کہتے ہیں میں اپیل میں ہی نہیں جاؤں گا, تو آپ نے ان کو کیا مشورہ دیا ہے کہ اپیل میں جانا چاہیے, سپریم کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹانا چاہیے, یا اس کی ضرورت نہیں ہے؟ آپ نے کیا تجویز دی پھر انہیں؟ میں نے تو انہیں تجویز دی تھی شامی صاحب, ہمارے پاس ابھی ریٹ پٹیشن کا ایونیو کھلا ہوا ہے لاہور ہائی کورٹ میں, کیونکہ یہ ٹریبیونل کے اختیارات جو ہیں یہ الیکشن ایکٹ کے تحت استعمال کر رہے تھے. آج کا مقدمہ فاضل جج صاحب نے بطور جج آف ہائی کورٹ نہیں سنا, بطور الیکشن ٹریبیونل سینٹ الیکشن سنا ہے. ان کے اس اپیل کے فائنل ججمنٹ کے خلاف ریٹ فائل ہوتی ہے ہمیشہ, جو کہ 2 رکنی بینچ سماعت کرتا ہے. لیکن آپ کو پتہ ہے پرویز رشید صاحب کا وہ صوبتیں اور کوڑے اور سزائیں اور سارے مرحلوں میں سے گزرے ہوئے ہیں. وہ شاید ملک کے سیاسی اور معروضی حالات سے میرے سے زیادہ واقف ہیں, تو انہوں نے مسکراتے ہوئے کہا کہ میں کسی کو امتحان میں نہیں ڈالنا چاہتا. پتہ نہیں ان کا اشارہ کن کی طرف تھا. چلے بہت بہت شکریہ اعظم نذیر صاحب, تفصیلی اور بڑی اہم گفتگو ان کے ساتھ ہو گئی ہے. شامی صاحب, ہم نے فواد چوہدری صاحب سے بھی رابطہ کر رکھا ہے, کیونکہ یہ جو متنازع الیکشن ہوتے ہیں اس کا انہوں نے توڑ نکالا ہے الیکٹرانک مشین کے حوالے سے, اور ڈسکا کا انتخاب بھی ہے, اس پر رد عمل بھی لینا ہے, اور وینٹیلیٹر بھی انہوں نے بنائے تھے. اس سے مزید تنازعات پیدا ہوں گے. چلیے ان سے جانتے ہیں بریک کے بعد, اور پھر حلیم عادل شیخ کا بھی ہم نے ذکر کرنا ہے ایک بریک کے بعد. تو سر یہ تو صورتحال تھی N75 کی. فواد چوہدری صاحب سے بھی ہم نے بات کرنی ہے, لیکن لگے ہاتھوں ذرا حلیم عادل شیخ صاحب پہ ذکر ہم نے کیا تھا کل پروگرام کے اختتام پر. تو وہ گورنر سندھ نے جو IG کو ہٹانے کے لیے خط لکھا ہے, جس طرح سے انہوں نے ایک پریس کانفرنس بھی کیا جس پہ مرزا وہاب کا رد عمل بھی آیا. اب حلیم عادل شیخ صاحب کی جو ایک بیٹی ہیں ان کا بھی میں نے بیان دیکھا تھا, وہ بھی بتا رہے ہیں ان پہ ظلم و ستم ہوا ہے. ذرا فواد صاحب پہلے آگے ان سے بات کیپٹل ٹاک میں جی میں نے ان کی گفتگو سنی, ان کی بیٹی کی. دیکھیے حلیم عادل شیخ صاحب ہوں یا کوئی اور سیاستدان ہو, ہر ایک کا احترام لازم ہے. ان کی پوری جیل اگر کسی کو گرفتار کرنا پڑتا ہے اس کا مطلب اس کی توہین نہیں ہے, اس کی تحقیر نہیں ہے. پوری عزت کے ساتھ, وقار کے ساتھ اسے رکھنا چاہیے جیل میں بھی اور ہسپتال میں بھی جہاں اس کی ضرورت ہو. تو یہ جو شکایات پیدا ہوئی ہیں اس کی اگرچہ کہ تردید ہوئی ہے سندھ حکومت کی طرف سے, لیکن صرف تردید کافی نہیں ہے, کیونکہ سندھ حکومت کے لوگ جب بات کرتے ہیں حلیم عادل شیخ کی تو ان غم و غصے سے بھرے ہوتے ہیں. ان کا لہجہ جو ہے, حلیم عادل شیخ صاحب کا لہجہ بھی بڑا تیکھا ہوتا ہے, لیکن وہ اپوزیشن لیڈر ہیں, ان کا احترام ضروری ہے. اور اس معاملے میں یعنی پیپلز پارٹی کی حکومت کو بالکل ایسا اہتمام کرنا چاہیے کہ ہر چیز شفاف طریقے سے سامنے آئے, اور گرفتاری کا مقصد یہ نہیں ہے. اور باقی تو پھر عدالت میں مقدمات ہیں, ان کو وہاں وہ سب ہے لائن پہ فریاد کر سکتے ہیں. اچھا, دوسرا سر یہ IG سندھ کی جو تبدیلی کی بات, سب آگے لائن نہیں میں کوشش کر رہے تھے ہم ان سے, ان کی لائن ڈراپ ہوئی ہے. IG سندھ کی جو تبدیلی کی بات کی گورنر کی سطح پر, یہ اس پہ آپ نے کل نقطہ چھوڑا. میں نے کل یہ عرض کیا تھا یہ غیر آئینی بات ہے. وہ جو گورنر ہے اس کی بڑی ایک سیریمونیل حیثیت ہے. اب بڑے اس کے اختیارات کم ہوتے ہیں, وہ وفاق کا نمائندہ ہوتا ہے صوبے میں. ایک زمانے میں تو کسی صوبے میں اس سے تعلق رکھنے والا شخص جو تھا وہ گورنر نہیں بن سکتا تھا. آپ سن لیں ایک منٹ, یہ بدعت جو ہے 18ویں ترمیم میں آئی ہے کہ اسی صوبے سے تعلق رکھنے والا گورنر ہوگا. اور پھر گورنر جو ہیں اب پارٹی پولیٹکس میں انوالو ہوتے ہیں, اور یہ گورنر کا کوئی کام نہیں ہے پارٹی پولیٹکس میں انوالو ہونا. اب اگر یہ آپ جس جگہ بھی چلے جائیں, خواہ وہ PTI کے گورنر ہوں ان کے صوبے میں یا پیپلز پارٹی کے صوبے میں, ہر جگہ گورنر حضرات جو ہیں وہ اپنی حدود سے تجاوز کر رہے ہیں. ان کو اس پہ غور کرنا چاہیے. چوہدری صاحب آپ خوش آمدید کہتے ہیں, آپ کا اعلان میں نے کر رکھا تھا پروگرام میں, اصل میں تو N75 زیر بحث تھا اور پھر الیکٹرانک مشین اس موضوع پر آپ سے بات کرنی تھی. اب جبکہ RO اعتراف کر رہے ہیں بادی نظر میں, ان حلقوں پولنگ سٹیشنز کی نشاندہی بھی کر رہے ہیں, تو وہاں پہ تفصیلات بھی فراہم کی جا رہی ہیں الیکشن کمیشن آف پاکستان کے روبرو.
تو یہ سوال اب پیدا ہوتا ہے، اس کا جواب نہیں مل رہا کہ اگر یہ لوگ واقعی غائب تھے، واٹس ایپ بند تھے، بیٹریاں بند تھیں، دھند تھی، اس کا بھی کچھ جواب دینا سر، کہیں سے ڈھونڈیں۔ دیکھیں جی، پہلی بات تو یہ ہے کہ 7 الیکشن ہوئے ہیں اس ہفتے میں، ان میں 6 جو الیکشنز ہیں ان کے اوپر پوزیشن جیتی ہے، یہ ایک الیکشن ہے جس پہ حکومت جیتی ہے، باقی سارے 7 الیکشن جو ہیں وہ انتہائی شفاف ٹرانسپیرنٹ تھے، اور یہ ایک الیکشن جس پہ حکومت جیتی ہے وہاں پہ بہت بڑی دھاندلی ہو گئی ہے۔ اس الیکشن سے بالکل جڑواں حلقہ ہے وزیر آباد کا، جہاں پہ پروونشل اسمبلی کا الیکشن ہوا ہے اور صرف 400-4500 ووٹوں سے نون لیگ وہاں پہ جیت گئی ہے، تو وہاں پہ الیکشن ٹرانسپیرنٹ ہو گیا۔ لیکن آپ کے نوشہرہ میں بھی تو یہی ہوا ہے نا، نوشہرہ میں آپ کے ہارے ہوئے کینڈیڈیٹ شکایت کر رہے ہیں کہ دھاندلی ہوئی ہے، جہاں پہ حکومت بھی آپ کی ہے۔ بات یہ ہے کہ یہ تو ایسی لوکل کینڈیڈیٹ تو اپنی ایک سیریسنس بنانے کے لیے کہے گا نا، کوئی یہ تو نہیں کہے گا میں پرویز خٹک صاحب کہہ رہے ہیں، نہیں وزیر دفاع لوکل کینڈیڈیٹ ہے نا، وہ تو کہیں گے، اس کو چھوڑ دیں آپ۔ پاکستان میں یہ کلچر نہیں ہے، پاکستان میں انفارچونیٹلی آپ کی بات بالکل بجا ہے، پہلے ذرا بات میری مکمل ہو لینے نا۔ اچھا، یہاں پہ بھی جو ڈسکا میں بھی یہ جو ہوا ہے، یہ الیکشن ریزلٹ کنسولیڈیٹ ہو گئے، 7:15 بجے سب نے واٹس ایپ کر دیا۔ اب یہ دیکھیں نا، ہم دیکھ رہے ہیں یہ اپوزیشن یہ کہہ رہی ہے دھند نہیں تھی، کیا ہمیں نہیں پتا روزانہ موٹر وے نہیں بند ہوتی دھند کے اوپر؟ کیا یہاں پہ سیالکوٹ کے اس علاقے میں دھند نہیں ہوتی؟ یا تو ہم نے چونکہ رواج بنا لیا ہے، اور یہ ایک نابالغ کی عادت ہے، مریم نواز جو کہہ دیتی ہیں یہ سارے پیچھے جو ہیں وہ بیچارے ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں، نہ ان میں کوئی عقل ہے، نہ ہم آگے جانے کو تیار ہیں، نہ اصلاحات لانے کو تیار ہیں۔ جب ان کو کہتے ہیں الیکٹورل ریفارمز لے کے آئیں، ان کو کہتے ہیں سینٹ کا الیکشن اوپن کریں، یہ اس کے اوپر بھی نہیں مانتے، ان کو جب ہار جاتے ہیں تب بھی بچوں کی طرح رونا شروع کر دیتے ہیں۔ آپ کی بات بالکل اپنی جگہ درست ہوگی، ہو سکتی ہے، میں نہ مریم نواز کا ذکر ہی نہیں ابھی کر رہا، میں سوال اٹھا رہا ہوں آر او نے جو ریٹن جواب جمع کروایا چوہدری صاحب الیکشن کمیشن آف پاکستان کی سماعت میں چیف الیکشن کمیشنر کے روبرو، جہاں پہ انہوں نے 13 پولنگ جو سٹیشنز ہیں ان کا 14 ان کا ذکر کیا، بتایا کہ ان سے رابطہ کیا گیا، رابطے میں نہیں آئے، کسی نے کہا بیٹری بند، کسی نے کہا واٹس ایپ نہیں چل رہا، کسی نے کہا دھند کی جہاں تک بات ہے 337 پولنگ سٹیشنز میں دھند نہیں پڑی، باقی 20 میں پڑ گئی۔ تو اب یہ ان کے اعتراف کے بعد ان کی کھوج نہیں لگایا جانا چاہیے کہ یہ غائب کہاں ہوئے، چاہے وہ رزلٹ ٹھیک دے رہے یا نہیں دے رہے، اور کس نے کیے؟ اچھا، پہلی بات تو یہ ہے کہ دھند تو ہر جگہ کے اوپر تھی، کچھ علاقے ہوتے ہیں جو دور ہوتے ہیں۔ جب میں الیکشن لڑ رہا تھا 2016 میں، اور ہماری طرف جیلم میں پوٹوہار میں تو دھند بھی نہیں ہوتی، میرا اپنا رزلٹ جو ہے وہ صبح 7 بجے تک مجھے یاد ہے بالکل، اور آپ کے پروگرام میں بھی اور آپ کو بھی میں نے کال کیا تھا کہ دیکھیں یہاں پہ کیا ہو رہا ہے، لیکن چونکہ وہ نون تھی تو کوئی پرابلم نہیں ہے، ان کو تو دھاندلی جو ہے نا وہ ویسے ہی ہضم ہو جاتی ہے ان کی، تو کوئی ایشو نہیں۔ واحد پارٹی ہے پاکستان کی جس کو سپریم کورٹ نے ڈکلیئر کیا ہوا ہے کہ یہ سادہ سی بات ہے، اگر واقعتاً یہ 20 لوگ غائب تھے تو چوہدری صاحب حکومت آپ کی ہے، ٹیلی کمیونیکیشن کمپنیز کا ذکر بھی کیا پنجاب کے ممبر نے، ان کی لوکیشن نکلوا لیتے ہیں، کمشنر فون نہیں اٹھا رہا، انتظامیہ تعاون نہیں کر رہی۔ بات یہ ہے کہ لوکیشن نکلوائیں جو مرضی کریں، لیکن پی ایم نے بات ہی ختم کر دی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر 20 پہ آپ کہتے ہیں کہ دھاندلی ہوئی ہے، نیا الیکشن کرا لیں، 20 کے اوپر ری پول کرا لیں، وہ تو پی ایم نے بات ہی ختم کر دی ہے۔ وہ تو اس طرح پاکستان میں کبھی ہوا ہی نہیں ہے جو عمران خان نے کیا، حالانکہ اس وقت جب اگر پی ایم نے بات ختم کر دی ہے تو آپ ایک کمزور مقدمہ جو ہے اس کے لیے دلائل کو ڈھونڈ رہے ہیں، اپنی ذہانت کو صرف کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، بات ہی ختم ہو گیا، ٹھیک ہے۔ اچھا، آپ یہ بتائیے کہ آپ نے یہ جو مشین ایجاد کر لی ہے الیکٹرانک ووٹنگ کی، اس سے پہلے آپ کہتے تھے وینٹیلیٹرز بن گئے ہیں، وہ کہیں نظر نہیں آ رہے وینٹیلیٹرز ہسپتالوں میں، نہ ان کی کچھ سپلائی معلوم ہو رہی ہے، وہ وینٹیلیٹر کا مسئلہ حل نہیں ہوا اور یہ مسئلہ پیدا ہو گیا۔ رہنمائی تو فرمائیں اس میں۔ پہلے تو آپ کی بات بالکل ہی صحیح نہیں ہے، جب یہاں پہ کووڈ پیک کے اوپر تھا تو وینٹیلیٹر مل ہی نہیں رہے تھے، اب تو پاکستان میں ہر ہاسپٹل میں وینٹیلیٹر ہے، اور یہ وینٹیلیٹر کہاں سے آئے ہیں؟ یہ وینٹیلیٹر اگر عباسی شہید ہاسپٹل میں آپ جائیں، اس کے بعد آپ کو جہاں پہ بھی چاہیے ہوں آپ اپنا بتائیں این آر ٹی سی کو، وہ بنا کے آپ کو ہمارے ہاں بھی جو اس وقت یہاں پہ جو اس وقت جو تاجکستان کو جو ابھی ہم نے پی پائپس بھیجے ہیں سارے، وہ پاکستان کے میڈ ان پاکستان تھے جو ہم نے بھیجے ہیں۔ یہاں کئی ہسپتالوں میں شکایت ہے، لوگ میں فون کرتے ہیں وینٹیلیٹرز نہیں ہیں، جہاں پہ نہیں ہے آپ بتا دیں، پیسے ارینج کریں، ہم آپ کو ارینج کروا دیں گے، کوئی پرابلم نہیں۔ یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ بن رہے ہیں اور وہ یوز بھی ہو رہے ہیں۔
हर जगह यूज भी हो रहे हैं, और जहाँ पे नहीं है तो जो ये तो देखे ना, सप्लाई चेन तो सूबाई हुकूमतों ने बनानी है, जहाँ पे नहीं है वो आप हमें बता दें, हम आपको फैसिलिटेट कर देंगे। शामी साहब के सवाल का दूसरा नुकता था वो इलेक्ट्रॉनिक मशीन, वो बड़ी अहमियत की हामिल है कि अगर ऐसी कोई मशीन है तो ये तनाज़े खत्म हो जाए जो डस्का में या 2018 में या 13 में पैदा हुआ। बिल्कुल सही बात है। देखिए इसमें ये अभी हम जो कर रहे हैं इसमें हमारी ये है कि ये जो मशीन इस वक्त हमने कोशिश की है जो बनाने की, हमारा ये इशू है कि इसको हम इंटरनेट से कनेक्ट ना करें, क्योंकि जब इंटरनेट से कनेक्ट कर देते हैं हैक हो जाएगा तो फिर वो हैकिंग का उसमें आ जाता है। तो हम इसका जो मुतल्लिका पोलिंग स्टेशन का डाटा है वो हम नादरा से कनेक्ट करके, और इसका जो फर्क हम डाल रहे हैं जो बाकी दुनिया में कहीं नहीं है, वो ये है कि इसका पेपर ट्रेल भी साथ हो, ताकि कागज भी अवेलेबल हो और आपके इलेक्ट्रॉनिक भी अवेलेबल हो, और कोई इसकी आप डेमोन्स्ट्रेशन दे सकते हैं। जी जी बिल्कुल, डिमॉन्स्ट्रेशन अभी पहले प्रेसिडेंट साहब को दे रहे हैं। अच्छा। उसके साथ अभी मैंने एक ग्रुप क्रिएट किया है एक्सपर्ट्स का, जो इसमें सिक्योरिटी फीचर्स जो हैं उसको मजीद एवेल्युएट करेंगे, और जो ही वो सिक्योरिटी फीचर्स फिर हम इलेक्शन कमीशन को पेश कर देंगे कि जी ये अपना है और ये इसके फीचर्स हैं। हम चाहेंगे कि हम भी देखें इस मशीन को और आपसे इस बारे में तफसीली मुलाकात भी हो, ताकि आवाम को भी बताया जा सके, सियासी जमातों को भी ऑन बोर्ड लिया जा सके। आपके वक्त शुक्रिया, इंतजार रहेगा कि इस मशीन के हवाले से आप मजीद अपडेट्स भी हम तक पहुँचाएँ। बहुत शुक्रिया चौधरी साहब। सर वक्त कम है, आप शेखुल इस्लाम हज़रत डॉक्टर ताहिरुल क़ादरी साहब का जिक्र करना चाह रहे थे। ये एक मस्जिद जो है जामिया शेखुल इस्लाम मिनहाजुल कुरान सेक्रेटेरिएट के पास ये मस्जिद तामीर की गई है, और खूबसूरती में ये अपनी मिसाल आप है। ताज़ीन आराइश हुई है दोबारा से। देखे ना, ये मस्जिद जो थी आज से 33 वर्ष पहले इसका इफ्तिताह किया था, जो सज्जादा नशीन थे हमारे रहमतुल्लाह अलैह के, उनकी वो यहीं दफन है, हज़रत मोहिउद्दीन वो गिलानी, वो लाहौर ही में दफन है। तो उन्होंने इसका इफ्तिताह किया था, ये मस्जिद बनाई गई थी, लेकिन फिर ये खस्ता हो चुकी थी, तो इसकी तज़ीन व आराइश की गई है, और इसमें यानी एक खूबसूरत हज़रत शेखुल इस्लाम डॉक्टर ताहिरुल क़ादरी साहब जो हैं, उनकी जो सालगिरह थी 19 फरवरी की, उस दिन इसका इफ्तिताह हुआ है। और ये एक आप देखिए पूरे दुनिया से, सेंट्रल एशिया से, तुर्की से, मराकश से नमूने देखकर खत्ताती के, आराइश के, तामीर के, और वहाँ उनको यकजा किया गया है। जो मस्जिद नबवी के खत्तात उस्ताद शफीकुज़्ज़मान, वो इनके खत्तात हैं। इसके सब लोगों ने एक कमाल मस्जिद बनाई है। लाहौर शहर में इजाफा हुआ है बादशाही मस्जिद के बाद, और बहरिया टाउन की मस्जिद के बाद, और मस्जिद वजीर खां के बाद। ये मस्जिद जो है इसका कोई सानी नहीं है। लोग आया करेंगे लाहौर में, इस मस्जिद की ज़ियारत किया करेंगे। बिल्कुल ठीक। तो ये मस्जिद जो है। इसके साथ ही आज के प्रोग्राम का वक्त नाज़रीन यहाँ ख़त्म हुआ। चाहता है आपसे मुलाकात कल, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।